सेजिटेरियस वाला सितारा आपको हेल्प आउट करेगा, आपकी मदद करेगा। देखते हैं कि इस हफ्ते के सितारे हमारे क्या कहते हैं। कहानी को शुरू करेंगे जी 30th ऑफ मार्च से और एंड करेंगे इसको 5th ऑफ अप्रैल पे। तो जी 30th, 31st एंड 1st ऑफ मार्च। अल्लाह करे कि कोई करियर से रिलेटेड कोई अच्छी खबर मेरे जो है ना सेजिटेरियंस को मिले। हालांकि करियर आपकी मर्ज़ी के मुताबिक शायद ना चल पा रहा हो, इसीलिए मैं बार बार आप लोगों को कहती रही हूँ कि जो लाइमलाइट में है बहुत होशियार रहें कि कोई स्कैंडलाइज करने की कोशिश ना करे। तो इस वक्त जो है अल्लाह करे इन 3 तारीख़ों में कोई हौसला अफजा खबर आपका रास्ता आसान करे। उसके बाद 2nd और 3rd की तारीख भी ठीक है अप्रैल की, वो भी आपकी फेवर में है। 4th और 5th अप्रैल ये थोड़ी सी स्लो है। तो इन 2 तारीख़ों में तो मैं पहले से कह रही हूँ हस्बे तौफीक चाहे जो आपकी जेब इजाज़त देती है आप अपना सदका निकाल दीजिएगा। ऐसी मूड की ख़राबी जो है वो कल को ज़्यादा आपको डिस्टर्ब ना करे, ना फिज़िकली ना डाउन करे। वैसे फ़िज़िकली नहीं डाउन होंगे क्योंकि वहाँ पे एक बड़ा प्यारा सितारा अभी एंटर हुआ है 31st ऑफ मार्च को। ये सितारा मेरे सेजिटेरियन जो मुलाजमत में हैं उनके लिए काफ़ी आसानी लेके आएगा और खुदा ना खास्ता जो बीमार हैं उनके लिए भी रास्ते बनाएगा, उनको शिफा देगा, अच्छी सेहत देगा और जो है जॉब के माहौल को भी मेरे जो है सेजिटेरियंस के लिए आसान करेगा। तो ये तो एक अच्छी खबरें हमें दे रहा है। और फिर 11 मार्च से जो एक और सितारा सीधा हुआ है ये भी अच्छा है मेरे सेजिटेरियंस के लिए। कोई रिकवरी है, कोई इनहेरिटेंस से किसी पैसे ने रिलीज़ होना है या कहीं से पैसा मल्टीप्लाई होने का कोई जायज़ और हलाल सोर्स अगर समझ में आता है तो मिस मत कीजिएगा सेजिटेरियंस, क्योंकि ये वाला वक्त पैसे को मल्टीप्लाई करने का वक्त है। रिकवरी है तो चेज़ कीजिए, इनहेरिटेंस है तो उसको मामले को समझने की कोशिश कीजिए क्योंकि आपकी रिकवरी बहुत बाआसानी जो है यहाँ पे हो सकती है। उसके बाद हम देखते हैं जी कि आपके फैमिली हाउस के अंदर सेजिटेरियंस वहाँ पे सितारे थोड़े से डिस्टर्ब हैं। आपका फैमिली होम जो होता है या रिश्ते, वहाँ पे सितारा देखें डाउन हुआ था पिछले साल 12 जनवरी से। पिछले साल इस साल 5th ऑफ फरवरी से एक सितारा मज़ीद आया जो कि रिश्तों के माबैन गलत फहमियाँ पैदा करा सकता था। फिर 2 मार्च को एक और आया, वो भी क्या कर सकता था, ऐसे आपके अंदर जारहाना स्टाइल पैदा कर सकता था और रिश्तों में तनाव आ सकता था। अल्लाह करे जब से 21 मार्च गुजरी है कुछ रिलीफ आया, और अगर नहीं आया रिलीफ तो फिर 15 अप्रैल तक रिलीफ यकीनी है। तो तब तक मोहतात चलिएगा। वो अगर कोई जैसे ये घर से रिलेटेड है सितारे की ज़िंदगी या घर वालों से रिलेटेड है तो ये दोनों है। मतलब अगर घर की कंस्ट्रक्शन है उसमें हर्डल्स डिले आ सकते हैं, घर के एमी खामखा चीज़ें ख़राब हो के आपको परेशान कर सकती हैं, तो ये कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। इसको ज़रा उसमें वाइड तौर देखिएगा कि घर के इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें, घर के लोग, इसमें सारा इस दायरे के अंदर आता है। इसका दायरा कार ज़रा वसी है। उसके बाद एक सितारा 14th ऑफ फरवरी को जिसने जगह बदली, मुझे लगा कि ये आपके रिश्तों में ख़राबी ना पैदा करे, आपको बच्चों की साइड से डिस्टर्ब ना करे, आपकी लव लाइफ में कोई ख़राबी ना लेके आए। लेकिन यहाँ पे अभी तो एक सितारा अच्छा है सेजिटेरियंस 21 ऑफ मार्च से आया हुआ है। अभी तो ये यहाँ के माहौल को बेहतर रखे हुए है। आपकी लव लाइफ या आपके बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं तो अभी तो ये यहाँ पे हमें बेहतरी की इंडिकेशन दे रहा है। और पैसे वाली मेरी बात को ज़रा सीरियस लीजिएगा, उस पर मेहनत कीजिए। और मेरे वो बहन भाई जो मुलाजमत में हैं 31 मार्च से ये हाउस भी एक्टिव हो गया है। सिर्फ इस हफ्ते की
کی طرف. ہمارے سیکریٹریس دوستوں کے لیے یہ جو 29 سے لے کر 5 اپریل تک کا ویک ہے یہ ایسا ہے جس میں آپ کے زندگی میں کچھ تبدیلی آ رہی ہے, آپ کی سوچ میں تبدیلی آ رہی ہے, آپ کی نیٹ ورکنگ میں تبدیلی آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ لوگ آپ سے جو ہے نا اب آپ آگے نکل گئے ہیں, لوگ پیچھے رہ گئے. سو آپ کی نیٹ ورکنگ میں شفٹ آ رہی ہے, آپ کی سوچ میں شفٹ آ رہی ہے, اور آپ سوشلی زیادہ ایکٹیو ہیں. آپ کو ایسی اپرچونیٹیز اس ہفتے مل رہی ہیں جہاں آپ نئی دوستیاں کر سکتے ہیں, نئے لوگوں سے مل سکتے ہیں, اور نئی الائنسز فارم کر سکتے ہیں. آپ کی نئی الائنسز فارم ہو سکتی ہیں. اور اس ہفتے کے جو معاملات ہیں وہ تھوڑے سے ہیکٹک ہے ریگارڈنگ کمیونیکیشن, بات چیت, سمجھانا اپنی بات. ایسا لگتا ہے کہ جیسے دنیا کی سب سے مشکل چیز یہ ہے کہ آپ اپنی بات کسی دوسرے کو سمجھا لیں. People are not understanding, people are not following you. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ اپنی بات کو وہ سمجھنا چاہیں جو وہ سمجھنا چاہتے ہیں, جو آپ کہنا چاہتے ہیں اسے وہ بادر نہ کریں. دیٹ از ون تھنگ. اینڈ دین وینس جو ہے یہ آپ کے اس ہفتے 6th ہاؤس میں ٹرانزٹ کر جائے گا. 6th ہاؤس جو ہوتا ہے یہ آپ کے ہیلتھ کا بھی ہوتا ہے. سو یور ہیلتھ, یو کین امپروو یور ہیلتھ, یو کین جیسے لگتا ہے کہ زیادہ تر سیکریٹریس دوست جو ہیں وہ جم جوائن کر رہے ہوں گے, کسی کاسمیٹک سرجری کا سوچ رہے ہوں گے, یا اس طرح سے پورا مہینہ جو ہے آپ اپنی لکس کی امپروومنٹ کی طرف ورکنگ کرتے نظر آتے ہیں. پھر ایسا ہے اس ہفتے کوشش یہ کریں کہ آپ کسی قسم کا رسک نہ لیں, کوئی گیمبل نہ کریں, کوئی ایسا, کیونکہ آپ بڑی ہائی اسپرٹس میں ہو سکتے ہیں لیکن دنیا اتنی ہائی اسپرٹس میں نہیں ہے. لوگ آپ کو دھوکہ دینے کے لیے آپ کو بہت زیادہ سبز باغ دکھا رہے ہیں اور بہت زیادہ آپ کے اسٹائلائز کر کے آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں. لوگوں کے دھوکے میں مت آئیے گا, بیکاز دھوکہ از سم تھنگ دیٹ از جسٹ آپ کے ارد گرد گھوم رہا ہے. تو اس دھوکے سے کو اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور آپ نے دھوکہ جو ہے وہ پیسے کا دھوکہ اور وراثت کے معاملات کا دھوکہ اپنا, اگر آپ کسی قانونی معاملات سے گزر رہے ہیں تو جسٹ چیک یور لائر اور چیک آن یور جج کہ وہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, بیکاز یہ وہ معاملے ہیں جو آپ کے لیے پرابلم ایریاز اس وقت بن سکتے ہیں. سو امپروو یور نیٹ ورکنگ اس مہینے, اس ہفتے پوری. آپ کا جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یور لو از اپروچنگ یو, واٹ ایور از یور لو. کوئی آپ کا کریئر ہے, آپ کا کریئر ہو گیا, آپ کی جاب ہو گئی, آپ کا لو ہو گیا, دیٹ ریئل لو ان دا وے آف فارم آف لو, واٹ ایور از یور لو. کوئی عقیدہ, some guide, کوئی ٹیچر, وہ whoever that is approaching you. Your negative energy is کہ لوگ آپ کا جو بینیفٹ ہے وہ لے کر کریڈٹ اپنے نام کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کے کریڈٹ کو اپنے ساتھ آپ سے چھیننا جا سکتا ہے. آپ کی جو لو وائب ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری پازیٹیو ہے, ہیپی ہے, اٹریکٹ لو اور امپروو لو. آپ کا اس ہفتے کا لاکی نمبر ہے 8. 8 جو نمبر ہوتا ہے نا یہ بیسیکلی مینیفیسٹیشنس کا نمبر ہوتا ہے. آپ جو چاہتے ہیں آپ اس کو مینیفیسٹ کر سکتے ہیں. دیٹ از واٹ اٹ سیز. آپ کا جو لاکی چارم ہے دیٹ از اے گولڈن کوائن, گولڈن کلر کا سکہ یا کوائن, اینی تھنگ دیٹ از راؤنڈ اینڈ گولڈن, دیٹ کین بی یور لاکی چارم دس ویک. آپ کا جو لاکی اسٹون ہے دیٹ از بلڈ اسٹون. بلڈ اسٹون آپ کی انرجی کے ساتھ چلتا ہے اور یہ آپ کو سوٹ کرتا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے اپنے کسی ایسے رشتہ دار کو, دور پرے کے رشتہ دار کو جو کسی مشکل میں, اسے ہیلو کیجیے, بات چیت کیجیے. یعنی کہ صلہ رحمی جو ہے یہ, اگر کوئی رشتے ٹوٹے ہوئے ہیں تو ان رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کیجیے. اپنے ارد گرد جو رشتے ٹوٹے ہوئے ہیں انہیں جوڑنے کی کوشش کیجیے اور امپروو کرنے کی کوشش کیجیے.